बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। पता नहीं हमने कब सीखना है ताकत के नशे में इस नाम नेहाद जमहूरियत की गाड़ी को ना, बल्कि धक्के ठुड्डे लाते शायद ऐसे ही रसीद करते रहना है। कितनी हैरानगी की बात है वो सेनेटर जिसने कहा था कि हम 26वीं आईनी तरमीम पास करवाएंगे, चाहे लिटा के कराएं, चाहे बिठा के कराएं, चाहे सुला के कराएं। और हाँ जी, उन्हीं के वोट से बनने, जिसके वोट से बने थे वो सेनेटर, उनका लीडर यानी बिलावल भुट्टो ये कहता था कि ब्रूट मेजोरिटी के साथ हमने अगर लेनी पड़ी 26वीं आईनी तरमीम में अक्सरियत तो हम लेके ही लेंगे। यही हुआ जी रात को भी। चलते फिरते जी प्रोग्राम में सिटिंग सेनेटर फैसल वाडा साहब की बात कर रहा हूं, वो डंके की चोट पर टीवी पर बैठ कर कह रहा है कि भाई जमहूरियत यही है, फिर हमने मुल्क को ऐसे ही चल, हमने कह रहा है वो, यानी वो पूरी स्टैब्लिशमेंट का आपको पता है उनके साथ बड़ा मामला, बड़ा रोमांस है। उन्होंने कहा हमने बस ऐसी चलानी जमहूरियत, और जब हमें जरूरत पड़ेगी अपोजिशन से वोट भी लेंगे हर तरीके से। बस ऐसा है तो फिर ऐसा ही सी, चलो जो करना है कर लो। यानी यहां कह के बात कर रहे थे। जट साहब साथ बैठे हुए थे उनके प्रोग्राम में, आमिद मीर साहब के। लेकिन उन्होंने कहा भाई हमें किसी मसला कोई मसला नहीं है, हमें किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं है। जहां जितनी ताकत इस्तेमाल करनी होगी हम करेंगे, और किसी को कोई रोका भी नहीं जा सकता। बड़ी इंतहा के साथ वो बात कर रहे हैं। और तो और हद यह है कि कौमी असम्बली की तकारीर जो हिस्सा होती है पार्लियामान का, पीटीवी पर वो तक फिल्टर हुई। भाई ये तो समझ आई रही थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तकरीर को फिल्टर कर दिया जाता है, म्यूट कर दिया जाता है। मौलाना फजलुर रहमान साहब की तकरीर आप यकीन जाने वो थी भी नहीं। मैं आपको इतनी खतरनाक तकरीर थी सर, इतनी खतरनाक तकरीर थी, क्योंकि हकीकत बहुत खतरनाक है ना सर, बहुत तकलीफ दे, बहुत अजियतनाक है। यानी मुझे नाखुन बराबर नहीं लगा इमरान खान साहब की खतूत और मौलाना फजलुर रहमान साहब की तकरीर में कोई फर्क। मुझे ऐसा लगा कि मौलाना साहब चीख चीख कर कह रहे हैं मैं और इमरान एक ही बात कर रहे हैं। जो कभी नवाज शरीफ तुम बात करते थे, जो कभी जरदारी ईंट से ईंट बजा कर तुम बात करते थे, मगर अब तुम नशे में हो। मगर मौलाना फजल रहमान साहब तक की तकरीर को सर फिल्टर किया गया, म्यूट किया गया। और सर, और मैंने बताया कि बहुत हैवी तकरीर थी। ये हुआ मौलाना फजल रहमान साहब के साथ। उन्होंने रात को पार्लियामेंट में एस्टेब्लिशमेंट को बड़ा आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा इस वक्त मुल्क में कोई सिविलियन अथॉरिटी नहीं है। ये आप इमरान खान साहब के खत के साथ जोड़ना है इस बात को। और असल अथॉरिटी कौन है? वो एस्टेब्लिशमेंट है, हमें उसी से बात करनी है। इन तमाम चीजों को जरा ध्यान में रखिएगा, फिर मौलाना फजल रहमान साहब की गुफ्तगू सुनिएगा। उन्होंने कहा मुल्क में इस वक्त किसी किस्म की कोई सिविलियन अथॉरिटी नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट बंद कमरों में फैसले करती है और हुकूमत को इन फैसलों पर अंगूठा लगाना पड़ता है। जो हुकूमत इस वक्त चल रही है वो इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट चला रही है। ये सियासी हुकूमत, ये ऐरे गैरे नत्तू खैरे कुछ भी नहीं है। जो कुछ कर रही है वो इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट कर रही है। उन्होंने कहा अंगूठे तो लगाने पड़ते हैं, यहां से निकलना होगा या नहीं निकलना होगा। मौलाना साहब ने असेंबली के फ्लोर पर सवाल किया। दो सूबों का हाल उन्होंने बताया, मैं थोड़ा फिल्टर करके बताऊं। उन्होंने कहा केपी के और बलूचिस्तान में तो हुकूमत नाम की चीज ही कोई नहीं है। यहां हुकूमत की रिट खत्म हो चुकी है। ये बात पीटीआई भी कह रही थी ना सर। उन्होंने कहा रिट खत्म हो चुकी है। उन्होंने कहा इधर वजीर आजम होते हैं ना शहबाज शरीफ साहब, मैं उनसे पूछता वो भी कहते मुझे नहीं पता इस बात का। उन्होंने कहा सर मेरे इलाके डीआई खान से मुतालिक सुन लो, वहां पुलिस तो चौकियां छोड़ के गई है, वहां फौज ने भी चौकियों को खाली कर दिया। मजीद उन्होंने कहा कि आईएमएफ का वफ्द अदलिया और बार एसोसिएशन से क्या ताल्लुक है, इन इशारों का क्या मतलब ले। उन्होंने यहां तक बोला कि बलूचिस्तान की ऐसी सूरत हाल होगी कुछ अजला के अंदर कि अगर वो अक़वाम मुत्तहिदा के साथ रब्ता कर लेता तो अक़वाम मुत्तहिदा कोई फैसला कर सकती है। इसकी तशरीह जो मर्जी ले लें आप, जो मर्जी ले लें आप, झंडे शंडे पाकिस्तान के तराने और फलाना जो कुछ भी है, जो मर्जी मतलब ले लें। फिर उसके बाद पीटीवी की नशरियात बंद कर दी। कितना फर्क है इमरान खान साहब के खतर मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात में? मुझे थोड़ा सा आप ही रोशनी डाल के बता दें तो मैं आपको बता दूं। मौलाना साहब ने कहा, उन्होंने कहा मुल्क किसी नई आजमाइश का मुतम्मिल नहीं हो सकता। मामला सियासतदानों के हवाले किए जाएं। ये सीधा सीधा फौज से वो आप मुतालबा करते हैं। मामला सियासतदानों के हवाले किए जाएं और मुज़ाकरात किए जाएं। हम यही कह रहे हैं इमरान खान साहब, ये बात करें। अच्छा जी, हमारे फैसले अक़वाम मुत्तहिदा में होते हैं, इसके बाद हमारा आइन और कानून गैर मौसर हो जाता है। मईशत को आईएमएफ और एफएटीएफ कंट्रोल करता है। अब आईएमएफ हुकूमत की बजाय अदलिया से बात कर रहा है। हुकूमत का अदलिया से क्या सरोकार है? एटम बम होने के बावजूद इस्तेमाल करने का इख्तियार बैनुल अक़वामी इदारों के पास होता है।
دینی مدارس کے حوالے سے قانون پاس کیا گیا تو کہا گیا یہ بین الاقوامی ادارے کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، اس حوالے سے صوبائی اسمبلیوں میں قانون سازی نہیں ہو رہی۔ آج امریکہ نتن یاہو کو سپورٹ کر رہا ہے، صدام حسین کو لٹکایا جا سکتا تو نتن یاہو کو پھر چراغوں میں روشنی نہیں رہی، انہوں نے بند کر دیا، پی ٹی وی پارلیمنٹ بند کر دیا گیا۔ اس طریقے سے حالت ہوئی۔ ہاں پھر فیصل واڈا صاحب سے حامد میر صاحب نے پوچھا آپ کے دوست کاشف عباسی کو آفر کیا گیا ہفتے 10 دن سے، تو یہ سمجھیں آپ نے کیا؟ انہیں کہ ہم نے نہیں کیا، حکومت نے کیا۔ کہتے وزارت اطلاعات نے کیا، انہیں وہی پٹن کی رپورٹ شائع کی تھی نا۔ تو میرا خیال ہے کہ وزیر اطلاعات عطا تارڑ صاحب کو نا جواب دینا چاہیے کہ وہ اتنے تگڑے ہو چکے کہ آپ اینکر کو بھی آفر کرائیں گے۔ عطا تارڑ صاحب ذرا جواب دیں۔ ایک بار عطا تارڑ صاحب نے کہا نا کہ ہاں میں نے کروایا، پھر ان کی بینڈ دیکھے کیسے بجتی ہر چینل پہ۔ بہرحال فیصل واڈا صاحب نے کہا میرے بھی دوست ہیں اور یہ وہ ہم کولیگ بھی رہے ہوئے، یہ تمام چیزیں انہوں نے ضرور مانی ہیں، مگر اس کا جواب عطا تارڑ صاحب کو ضرور دینا۔ اچھا اور مزید سنتے ہیں، ادھر فواد چودھری صاحب بھی رات کو بڑے تگڑے ہو کے آئے ہیں، وہ ظاہر بات ہے وہ اب ہلکا لے ہی نہیں رہے، انہوں نے بھی تمام موارے کھول دیے، اس طرح شیر افضل مروت صاحب نے کھولی۔ شیر افضل مروت صاحب کا بعد میں ذکر کرتا ہوں، پہلے فواد چودھری صاحب سن لیں۔ فواد چودھری صاحب انکشاف کرتے ہیں کہ سلمان اکرم راجہ، شیخ وقاص اکرم، رؤف حسن پاکستان تحریک انصاف میں اسٹیبلشمنٹ کے اہلکار کار ہیں، اور ان کو پارٹی میں لگایا ہی اس لیے گیا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو جیل میں رکھا جا سکے۔ ہم ریلیز کمیٹی بنائیں گے، یہ فواد چودھری صاحب دعویٰ کر رہے ہیں۔ ہم کون؟ جی ہاں، وہ کہہ رہے ہیں ہم، انہوں نے کہا ہم ریلیز کمیٹی بنائیں گے تاکہ عمران خان کو رہا کیا جا سکے۔ کیا یہ ریلیز کمیٹی پی ٹی آئی کا فارورڈ بلاک ہوگی؟ جب سوال کیا، غریدہ فاروقی صاحب نے سوال کیا تو اس پر فواد چودھری صاحب نے واضح طور پر جواب دینے سے گریز کیا۔ پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی کے 6-7 ممبران میرے ساتھ رابطے میں ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں، وہ ابودرا غدار وہ ان کو کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا پلٹا۔ ظاہری بات ہے فواد صاحب کا تو ثبوت بھی بڑے زیادہ ہیں، استحکام پاکستان پارٹی میں موجودگی اور منہ چھپانا اور یوں کر کے بات کا ثبوت بھی ان کے حوالے پہ بہت زیادہ۔ وہ خیر آئی بی کا کلرک کہتے ہیں شعیب شاہین صاحب کو، وہ سیدھا جو مین قیادت ہے جن کو عمران خان صاحب نے خود بنایا، سلمان اکرم راجہ، شیخ وقاص اکرم اور رؤف حسن، ان کو وہ اسٹیبلشمنٹ کا کار خاص کہہ رہے ہیں۔ اچھا شیر افضل مروت صاحب کو پتہ نہیں وہ خوشی راس نہیں ہے یا کیا نہیں ہے، ان کو کل بتا دیا کہ جی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ آپ سے ملاقات کرنی ہے، ذرا بات کریں شیر افضل مروت صاحب سے۔ تو پارلیمنٹ میں انہوں نے گفتگو کی، انہوں نے کہا بانی پی ٹی آئی نے ملاقات کے لیے مجھے بلایا ہے، بانی پی ٹی آئی سے پوچھوں گا کہ میرا قصور کیا ہے۔ بھائی آپ کی زبان آپ کا قصور ہے، آپ کو پتہ نہیں آپ کو بولنا کہاں ہے، بند کہاں ہونا ہے۔ میں نے بانی کے لیے لوگوں کو نکالا، مناسب یہ تھا کہ بانی پی ٹی آئی مجھے استعفے کا کہتے، میں تیسری دفعہ پارٹی سے نکال دیا گیا ہوں، توہین کی کوئی حد ہوتی ہے؟ پارٹی قیادت کہتی ہے منہ بند رکھو، بحال ہو جاؤ گے۔ پارٹی میں اپنے مخالفین کے خلاف اب منہ بند نہیں رکھوں گا۔ پارٹی میں میرے حامی سوشل میڈیا پر گالم گلوچ سے ڈرتے ہیں۔ مجھے ممبر اسمبلی نے بتایا کہ بانی پی ٹی آئی نے مجھے بلا لیا ہے۔ فواد چودھری نے بانی پی ٹی آئی سے میری حمایت پہ بات کی تھی، پارٹی میں کہا گیا کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، تمام ممبران اسمبلی نے میری حمایت کی ہے، صفائی کا موقع دیے بغیر کسی کو نہیں نکالا جا سکتا۔ بانی پی ٹی آئی نے مجھے سنا ہی نہیں، ان کے کان بھرے جاتے ہیں، جنہوں نے مجھے نکلوانا ہے ان کے خلاف پارٹی کے لوگ ڈر کی وجہ سے بات نہیں کرتے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہا جی میرا اور عمران خان صاحب جانے میں جانوں، وہ مجھے کہیں گے تو میں استعفیٰ بھی دے دوں گا، اسمبلی کی نشست سے بھی استعفیٰ دے دوں گا، لیکن خسر پھسروں کی وجہ سے نہیں دوں گا۔ یہ لفظ استعمال کیا انہوں نے، لیکن خسر پھسروں کی وجہ سے میں نہیں دوں گا۔ اور وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میری سفارش فواد چودھری صاحب نے کی تھی۔ کل فیصل واڈا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب میری پارٹی میں ہیں۔ فیصل واڈا نے تو خیر شدنی چھوڑی ہوگی، لیکن پھر بھی شیر افضل مروت صاحب کو اگر یہ نہیں پتا نا، وہ کہتے ہیں نواز شریف صاحب کی طرح، جیسا نواز شریف صاحب کو نہیں پتا تھا نا، اس طرح مجھے بھی نہیں پتا مجھے کیوں نکالا گیا۔ کل تو انہوں نے باقاعدہ سائڈ لی نواز شریف صاحب کی، انہوں نے کہا نواز شریف صاحب آؤٹ آف دی وے تھی، عام طور پہ بات بالکل صحیح تھی کہ نواز شریف صاحب کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پہ نکالا گیا، انہوں نے کہا پاناما پہ نکالتے اور ان کو ایمن فیلڈ پہ نکالتے تو سمجھ میں آتی تھی، یہ نکال کر انہوں نے غلط کیا۔ اور اس وقت ثاقب نثار اور جنرل باجوہ صاحب کی ملی بھگت سے یہ سارا کام ہوا تھا۔ تو میرا خیال ہے شیر افضل مروت صاحب کو سمجھ نہیں آ رہی میں نے بولنا کیا ہے، کیا بات کرنی ہے، کہاں کرنی ہے۔ آپ کو سمجھ آ رہی تو مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔